की ज़िंदगी में कोई हर्डल नहीं है, कोई चैलेंज नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, इवन देन कोई परेशानी नहीं है, तो आपकी ज़िंदगी जो है ना वो सही सिमत में या सही स्पीड के साथ सफ़र नहीं कर रही। आप ज़िंदगी का मज़ा ही नहीं ले रहे, क्योंकि दरिया में जो हाथ पांव मार रहा होता है वही तैराक होता है। दरिया की लहरों के साथ बहने वाली लाश होती है। तो ज़िंदगी में चैलेंजेस को कबूल करने की सलाहियत पैदा करें और नई सी नई चीज़ों को क्रिएट करने और अपने मसाइल को आज खुद हल करने की कोशिश करें। अस्सलाम वालेकुम कोलीग्स और मोहतरम असातिज़ा किराम। आज मैं जो बात करना चाहता हूँ वो एक ऐसा सवाल है, वो अक्सर असातिज़ा किराम मुझसे करते हैं और ख़ास तौर पर स्पेशल एजुकेशन के जो टीचर्स हमारे पास आते हैं वो ये सवाल ज़रूर उठाते हैं। वो ये है कि हमारे पास मैन बार्स की कमी है, असातिज़ा की कमी है और हम जो हैं हमें एक ही कमरे के अंदर बहुत सारी क्लासेस को इकट्ठा करके दे दिया जाता है। मसलन ये कि मल्टी डिसेबिलिटी क्लास होती है, मल्टी ग्रेड क्लास होती है या कंबाइंड क्लास होती है, तो हमें उसे मैनेज करना होता है। फिर हम क्या करते हैं, मैनेज पढ़ाना सर उसमें क्या होता है, फिर हम उन्हें बस बिठाए रखते हैं, कुछ थोड़ा डिसिप्लिन रखते हैं। अच्छा, मैं ये बातें सुनता हूँ तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ। प्लीज़ अगर कोई ऐसी सूरत हाल हो तो असातिज़ा के लिए मसलन ये एक ब्लेसिंग है। देखिए, अगर आपको कोई चैलेंज मिलता है तो आप उस पर खुश हों कि खालिक ने आपको किसी काम के लिए मुंतखब किया है आपको। हाँ जी, और ये बात तयशुदा है कि अल्लाह ताला हमें किसी काम के लिए मुंतखब करता है। जब मुश्किल तरीन काम के लिए आपको इंतखाब किया जाए तो आपको अपने खालिक का शुक्रगुज़ार होना चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे इस मुश्किल काम के लिए, ये हेड मास्टर ने आपको काम नहीं दिया, हेडमिस्ट्रेस ने नहीं दिया, या वो आप उसके बहुत ही कोई आप गुस्सा निकालना है आप पे तो आपका चलो तुम जाकर ये 3 क्लासेस इकट्ठी पढ़ो। आप इसको इन ऑप्टिमिस्टिक वे में लें, एज ए चैलेंज के तौर पे लें, तो फिर डेफिनेटली बीइंग उस्ताद एक अच्छे लीडर के होने के नाते और अच्छी आपकी सलाहियतों के इजहार के मौके के हवाले से ये आपके लिए कि बहुत अच्छा काम है। ऐसी सूरत हाल में आपने घबराना नहीं है जी, घबराना बनता भी नहीं है। मैं उसकी एक वजह बताता हूँ। वो इसलिए कि ऐसी क्लास को दुनिया भर में कहते हैं कि ये मल्टी ग्रेड क्लास है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में और यूरोपियन कंट्रीज़ में बका मसलन है कि प्राइमरी लेवल के ऊपर और एलिमेंट्री लेवल के ऊपर ये मल्टी ग्रेड क्लास ही को तरजीह दी जाती है। अब तो वो कल्चर बनता जा रहा है उनके यहाँ कि बहुत सारे क्लासेस को इकट्ठा कुछ टाइम बिठाया जाए और उसके बहुत सारे फ़ायदे उन्हें मिले। लेकिन ये काम बड़ा आसान हो सकता है अगर इसे अच्छे तरीके से मैनेज किया जाए। अगर आपके अंदर ये सलाहियत मौजूद है टाइम मैनेजमेंट की, डिसिप्लिन कायम रखने की, रिसोर्सेज को यूज़ करने की, तो आप न सिर्फ बच्चों को एकेडेमिया में बहुत अच्छा कर सकते हैं, आपकी क्लास में मौजूद तमाम बच्चे आपके रिसोर्सेज बन सकते हैं, आपके हेल्पिंग हैंड बन सकते हैं, और बल्कि आप तरबियत के हवाले से, लैंग्वेज के हवाले से, सोशलाइजेशन के हवाले से, इवन दैन वो तमाम एस्पेक्ट जिसका तल्लक एजुकेशन के साथ है उन तमाम से आप मुस्तफ़ीद हो सकते हैं अगर इस क्लास के नेचर को और स्पिरिट को आप समझ लें। तो पहली बात, आपका रेडी होना ज़रूरी है, आपकी विलिंगनेस का होना बहुत ज़रूरी है। जब आप इसको बाय गॉड ग्रांटेड अगर आप ये समझते हैं कि आपको अल्लाह ताला ने एक मौका दिया है तो फिर तो आप ये सारा काम कर लेंगे। अदरवाइज़ फिर आपके पास लेम एक्सक्यूज़ होंगे और बहुत सारे इस तरह के जवाज़ होंगे कि जिसमें आप मसलन है कि एजुकेशन की हिस्ट्री को आप देखें तो, और मुसलमानों की एजुकेशनल हिस्ट्री को देखें तो ये मुईद का जो सिस्टम है, मॉनिटोरियल सिस्टम है, ये जो डीप लर्निंग और डीप रीडिंग सिस्टम था, ये मुसलमानों ने ही ईजाद किया था। और ये बुनियादी तौर पर किस चीज़ के इंग्रेडिएंट हैं, ये मल्टी ग्रेड क्लासरूम के इंग्रेडिएंट्स हैं। हमारे यहाँ भी मदारस में ऐसे ही होता है, मल्टी ग्रेडिंग है। और जो ये पीयर ट्यूटरिंग है ये भी इसकी, और ये पीयर ट्यूटरिंग भी हमने ईजाद की है। अब हमने चूँकि इसको थोड़ा आसानी की तरफ ले गए और हम शायद ये इस आइडिया में फ्रोज़न हो गए हैं कि हमारे पास एक जैसे सब्जेक्ट हो, मसलन एक जैसे बच्चे हों, एक ग्रेड के बच्चे हों और एक सब्जेक्ट मैंने पढ़ाना है और मैं उस्ताद हूँ और मैं ये सारा काम करूँगा।
تو بہرحال اس کو ہمیں ڈی فریز کرنا چاہیے اور اس کو ایز اے گاڈ گرانٹیڈ لینا چاہیے اس چیز کو کہ ہمیں ملٹی گریڈ کلاس کو ایکسیپٹنس کے ساتھ آگے لے کے چلیں. اور میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں اگر آپ کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے اور ڈیفینیٹلی ہے کہ آپ اس کلاس کو مینیج کر سکتے ہیں, اس کے ریسورسز کو مینیج کر سکتے ہیں, ٹائم کو مینیج کر سکتے ہیں, تو یہ سارے کے سارے جو بچے ہیں یہ آپ کے ریسورسز ہیں, بن سکتے ہیں. اور آپ نہ صرف انہیں تعلیم میں بلکہ انہیں سوشلائزیشن میں, لینگویج ڈیولپمنٹ کے اندر آپ ایتھیکل مینرز اور مینرز کی تربیت کے حوالے سے, ہر حوالے سے آپ بہت زبردست ٹریننگ دے سکتے ہیں. یہ میں باتیں ایسے نہیں کر رہا, دنیا میں اس کی اب ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بچے جو ملٹی گریڈ کلاس روم میں پڑھتے ہیں ان کی لینگویج بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے اپنے سینئر بچوں سے وہ سیکھتے ہیں, ان کی جو ایتھکس اور مینرز ہوتے ہیں بڑے اچھے ہوتے ہیں, اچھی ہیبٹس ڈیولپ ہوتی ہیں, ان کی اکیڈیمیا بہت اچھا ہو جاتا ہے, اور سو اینڈ سو فار. بہرحال اگر آپ اس کی پریکٹس کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کو اس تناظر میں دیکھیں, اور اگر جو اچھی پریکٹس کر رہے ہیں وہ اس سے میری بات سے ایگری بھی کریں گے, اور اگر آپ ایگری نہیں کرتے تو میرے پاس ایک چھوٹی سی مثال ہے اس حوالے سے. اگر آپ ایسا سمجھتے ہیں کہ ایسا ممکن نہیں ہے, نہیں ہو سکتا جی جناب, یہ تو ہم ایسے کیسے کریں, اتنے بچوں کو کیسے سنبھالیں, یہ کلاس میں یہ پرابلم وہ پرابلم, تو معذرت کے ساتھ کیا آپ کی صلاحیت محلے میں ٹیوشن پڑھانے والی جو باجی ہے اس سے بھی کم ہے؟ وہ جو 2 گھنٹے کے لیے بچوں کو بلاتی ہے, اچھا اس کی کوالیفیکیشن آپ کے برابر نہیں ہوتی, زیادہ سے زیادہ میٹرک ہوں گی, ایف اے یا بی اے ہوتی ہے, اور وہ جو ہے 3 4 5 کلاسز کے بچوں کو اپنے گھر میں, اور وہ پرفارم کرتی ہے, وہ اسکول جیسی پرفارمنس نہیں ہے کہ بھائی پوچھا یا نہ پوچھے. تو پیرنٹس آ کے پوچھتے ہیں بھائی آپ نے یہ ہوم ورک نہیں کروایا, بچہ فیل ہو گیا, تو وہ اسکول سے نہیں پوچھتے بلکہ اس باجی سے پوچھتے ہیں, اور اسے پتہ ہے کہ میں پرفارم کروں گی تو بچے میرے پاس رہیں گے. اور جب اس کے پاس نیا بچہ آتا ہے نا تو آپ یا ہماری طرح پریشان نہیں ہوتا کہ مجھے اور بچے دے دیے, یہ پہلے میرے پاس 15 16 17 اور آ گئے, بلکہ وہ خوش ہوتی ہے, وہ کہتی ہے یہ ویلیو ایڈٹ ہو گیا, وہ پتہ ہے مجھے اس سے کام لینا ہے. وہ ایٹ اے ٹائم بچوں کو ریڈنگ بھی کراتی ہے, رائٹنگ بھی کراتی ہے, ہوم ورک بھی کمپلیٹ کراتی ہے, مینیج بھی رکھتی ہے, ڈسپلن بھی رکھتی ہے. اچھا مزے کی بات ہے ساتھ ساتھ میں گھر کی صفائی بھی کر لیتی ہے, گھر اور کھانا بھی بنا لیتی ہے, اور وہ ساتھ ساتھ میں بچوں کے ماؤں سے بھی جو ہے وہ مینیج کر لیتی ہے, سارے کام کرتی ہے. ڈیفینیٹلی یہ ایسا ہے, آپ اس کو تسلیم کریں یا نہ کریں, وہ ایسا ہے, وہ پرفارم کر کے پیسے کماتی ہے, رزلٹ دینے کے بعد پیسے کماتی ہے. تو سوال میرا یہ ہے کہ اگر آپ ملٹی گریڈ کلاس روم میں ایکسیپٹنس آپ کی نہیں ہے, ملٹی ڈسپلنری کلاس میں آپ کی ایکسیپٹنس نہیں ہے, تو پھر آپ کی صلاحیت اس ٹیوشن والی باجی سے بھی کم ہے, کیونکہ اس باجی کو پتہ ہے کہ بڑی کلاس کے بچوں کو میں کیسے یوز کروں گی, کوئی چھوٹی کلاس بچوں کی ہیلپ کر سکتا ہے, چھوٹی کلاس والے بچے کس طرح سے مینیج کریں گے. تو یہ ساری کی ساری صلاحیتیں, اور امید ہے کہ ہم اس ایکسیپٹنس کے ساتھ اپنے ڈپارٹمنٹ میں خاص طور پہ اسپیشل ایجوکیشن کے اندر کام کریں گے, تاکہ وہ جو ایک کوشچن ہے نا مین ریسورسز کا, لیک آف پروفیشنلز کا, یہ ختم ہو جائے گا. اگر ہو بھی جائے, میں اس کے بھی حق میں ہوں کہ اگر ہو بھی جائے پھر بھی ملٹی گریڈ کلاس روم ہو جس سے بچے یہ جو انکلوسیو ایجوکیشن ہے بیسیکلی وہ اسی ایٹیچیوڈ کا نام ہے. تو ہم سب اس امید کے ساتھ کہ جو میں نے باتیں کی ہیں اس کو آپ آپٹیمسٹک وے میں لیں گے, اور اس حوالے سے لیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کام تفویض کیا ہے, ایک چیلنج دیا ہے, آپ اللہ کی نظر میں ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے چوز کیا اس کام کے لیے, تو آپ اس کو پرفارم کریں گے. اور میرا خیال ہے جب آپ کرنے کے لیے ریڈی ہو جاتے ہیں نا, when you are ready to do something, half has done. Thank you very much.